पाकिस्तान की सियासत में बागी के नाम से एक ही सियासतदान ने शोहरत हासिल की और वो सियासतदान मखदूम जावेद हाशमी हैं। मखदूम जावेद हाशमी गुज़िश्ता एक दहाई में कई दफ़ा आप समझें कि मेन स्ट्रीम मीडिया पर ख़बरों में नज़र आए और जो उन्होंने बातें की या जो उन्होंने स्टांस लिया उसकी वजह से हमें हमेशा नज़र आया कि वो एक बाग़ियाना सोच रखते हैं या डिफरेंट सोच रखते हैं। मुख्तलिफ जमातों में भी रहे हाशमी साहब, मुश्किल वक्त में नहीं छोड़ते जमात को, बल्कि वो वक्त जबकि जमात ज़रा कंफर्टेबल पोजीशन में होती है उस वक्त वो हमें दूसरी तरफ जाते हुए नज़र आए। PMLN में भी हमने उनको देखा। PMLN में उन्होंने जिस वक्त एक डिक्टेटरशिप थी, मुश्किल वक्त गुजारा। 10 साल कबल उन्होंने नून लीग छोड़कर तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार की, लेकिन फिर 2014 के धरनों के दौरान वो तहरीक इंसाफ से भी अलग हो गए। जावेद हाशमी की धरने में तहरीक इंसाफ से अलहदगी नवाज शरीफ साहब को पसंद आई और दोनों के माबैन फासले फिर कम हो गए। अब ये फासले लग रहा है कि एक बार फिर बढ़ चुके हैं। जावेद हाशमी नून लीग से मुख्तलिफ मौक़िफ़ इख्तियार कर रहे हैं। एक बार फिर हवा का जो रुख है उसके ऑपोजिट हमें जाते हुए नज़र आ रहे हैं और शायद इसी वजह से उनको PMLN का टिकट ना मिलेगा या नहीं मिलेगा ये तो हमें हाशमी साहब ही बताएंगे, लेकिन टिकट्स बट कैसे रहे हैं नून लीग में, इस पर उन्होंने एक स्टेटमेंट दी, पहले जरा वो देखिए। अभी इस हल्के में मैं कैंडिडेट भी हूँ 149 से। इस वक्त तक मुस्लिम लीग वहाँ के लिए कैंडिडेट आज भी फैसला नहीं कर सकी। पूरी लिस्ट उन्होंने जारी कर दी है और मुझे पता है कि मुस्लिम लीग को वो टिकट देने की इजाजत भी नहीं है, मुझे भी नहीं है, वो किसी और के पास जाएगी। जावेद हाशमी साहब सीनियर सियासतदान हैं, क्या समझते हैं वो पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर? हमारे साथ मौजूद हैं। वेरी वार्म वेलकम टू यू हाशमी साहब, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। सो शुरू यहीं से करते हैं। थैंक यू। इस वक्त आप PMLN में हैं? जी बिल्कुल हूँ। बिल्कुल PMLN में है। मैं उनका मेंबर हूँ, बल्कि जो एक वो मरकजी होती है मजलिस उसका भी मेंबर हूँ। सो हाशमी साहब, क्या वजह है कि आपका जो मौक़िफ़ है वो थोड़ा सा नून लीग से अलग अलग नज़र आ रहा है? नहीं, ये बिल्कुल नून लीग का ही ये मौक़िफ़ है। देखिए, जो सियासी जमातें होती हैं वो जमहूरियत के लिए लड़ती हैं और जमहूरियत किसी एक जमात में तो है नहीं। हमारे मुल्क की पार्टियां जो हैं वो फिefdoms बन जाती हैं। देखिए, हमें ये सिखाया गया है कि पार्टी जमहूरियत के लिए लड़ेगी तब जाके मुल्क में जमहूरियत आ सकती है। तो मुस्लिम लीग का यही मौक़िफ़ है कि जहाँ जमहूरियत को मफकूद किया जा रहा हो, वो किसी तक पहुंचाई ना जा रही हो, ये आपकी जिम्मेदारी है, डिसिप्लिन है पार्टी का कि आप उसके खिलाफ खड़े हो जाएं। तो अगर पार्टी के ज़्यादा आदमी ये बात पसंद नहीं करते या वो कहते हैं ये हमारे चलन से अलग चलन है, वो तो कह सकते हैं, लेकिन ये कि मैं पार्टी के डिसिप्लिन में नहीं, ये कहना ज़्यादती होगी। मैं बिल्कुल जमहूरियत की वजह से ही ये लड़ाई लड़ रहा हूँ कि किसी और के साथ ज़्यादती मत करो, तमाम को इक्वल तरीके से उनको जो मौके फराहम करो, उनको आज़ाद करो, तमाम मिल के फिर इलेक्शन लड़ो, फिर जाके मुल्क जो है वो सही रास्ते पे चल पड़ेगा। जो इस वक्त PMLN की सिचुएशन है उनके ऊपर इल्ज़ाम लग रहा है, पीपल्स पार्टी इल्ज़ाम लगा रही है कि वो लाडले हैं, बहुत करीब हो गए हैं, से डील करके आए हैं, एक आम तासुर भी ये बन गया है। आप हमेशा इस बात पे इतराज़ करते रहे हैं, PTI पे भी आपको इसी बात पर इतराज़ था। अभी आपको क्या लग रहा है, PMLN से क्या कोई गलती हो रही है? देखिए ना, मैंने उस वक्त मौक़िफ़ अख्तियार किया वो ये था, इमरान खान साहब मौजूद हैं, तो मैंने कहा इमरान खान साहब से कि इस तरीके की आप बैसाखियों के ऊपर इक़्तिदार में ना आए। अगर नवाज शरीफ के पास इस वक्त वोट है, उनको हुकूमत लोग देने को तैयार हैं 2018 में, तो उन्हें करने दें।
آپ کو کسی کی بیساکھیوں کے بغیر 60-70 ممبر آپ کے بن جائیں گے. یہ پہلی اپوزیشن ہوگی جو اپنی طاقت پہ آگے آئے گی. آپ جیسی لیڈرشپ ہوگی, جنگ لڑیں گے اور اگلے 5 سال آپ وزیر اعظم بھی بن جائیں گے. آپ کو بیساکھیوں کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی اور اپنے ایجنڈے کو صحیح طور پہ عمل درآمد بھی کرا سکیں گے. تو انہوں نے کہا نہیں, وہ اس کا میں کب انتظار کرنا ہے, ہم نے تو پارلیمنٹ پر دعویٰ بولنا ہے. میں نے کہا عمران خان, میری یہ آخری عادت کی ہے. اب دیکھیں, اگر دیکھا جائے تو مجھے نواز شریف سے کیا ملنا تھا؟ ملنا بھی نہیں. آپ کہتے تھے فاصلے میرے کم ہوئے, میرے فاصلے کبھی کم نہیں ہوئے میں نواز شریف صاحب سے. میرا ویسے ذاتی طور پہ میں ان کے گھر کا بندہ سمجھا جاتا ہوں, ان کے ہر فرد کے ساتھ تعلق ہے. لیکن جو اس ملک کے اندر اصولی سیاست ہو تو وہ اس وقت میں آج دیکھیں نا, میں ہوں مسلم لیگ میں. عمران خان کو نکالا جائے, اس کو حق نہ دیا جائے سیاست میں آنے کا. وہ اتنی بڑی پارٹی ہے, اس کا ایک کینڈیڈیٹ بھی نہ ہو آنے والے الیکشن میں, تو یہ میں برداشت نہیں کر سکتا. میاں نواز شریف نے تو اس کے بعد مجھے کچھ نہیں دیا. میں ان کو ایک دفعہ ملا تھا, انہوں نے کہا آپ الیکشن لڑیں گے, میں آپ کے مقابلے پہ کینڈیڈیٹ نون کا نہیں کھڑا کروں گا. لیکن مجھے اس کی پرواہ نہیں. انہوں نے یہ ان کا وعدے کی بات کر رہا ہوں. لیکن میں نے ایک ہی بات میاں نواز شریف صاحب سے پوچھی تھی کہ میاں صاحب آپ نے مجھے کیوں نکالا؟ تو میاں صاحب نے کہا نہیں ایسی بات نہیں تھی. اب آپ بھی کہہ سکتی ہیں کہ آپ کو تو لینے کے لیے کلثوم نواز بھی گئی تھی. بات یہ نہیں تھی, وہ جانتے تھے میں جو کر رہا. جب میری فوری طور پہ سعد رفیق وزیر تھے, مشاہد اللہ تھے, پرویز رشید تھے, حسن اقبال تھے, ان میں 4-5 نے کہا میاں صاحب انہوں نے کٹیا تسی سی. اب یہ وزیر کبھی کہتے نہیں ہیں. تو میں آپ کو یہ سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں کہ مجھے تو وہاں سے نکالا گیا, لیکن بظاہر میں نے ہی استعفیٰ دیا, میں نے ہی چھوڑی پارٹی. لیکن بات کیا تھی, میں سمجھتا تھا میں ساتھ چلتا رہا. پھر میں نے ڈسپلن نہیں توڑا. میری یہاں جائیداد کے اوپر بالکل آ کے سمیش کر دیا گیا. 17-18 کروڑ کی جائیداد, وہ ایک چھوٹا سا غزہ بنا ہوا ہے یہاں پہ. اگر کبھی آنا ہو تو غزے کی طرح وہ اس کو کہاں ہم اکٹھا کریں. ہمیں 7.5-8 لاکھ مہینے کا آتا تھا, وہ انہوں نے ختم کر دیا. لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں نے یہ پارٹی مسلم لیگ کے ڈسپلن کے مطابق کہا, ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگایا. ہاشمی صاحب, ووٹ کو عزت دو کا نعرہ اس وقت کدھر ہے پی ایم ایل این میں؟ ووٹ کو عزت دینے والا نعرہ آپ کے خیال سے ختم ہو چکا ہے؟ نہیں, میں ان کو یاد دلاتا رہتا ہوں اور تھوڑا یاد انہیں آ بھی جاتا ہے. میاں صاحب آپ وہی سوالات اٹھا رہے ہیں کہ مجھے کیسے نکالنا کا مطلب تو وہی ہے. 93 کی بات بھی کر رہے ہیں, 218 کی بات بھی کر رہے ہیں. لیکن اس دوران انہوں نے اور عمران خان دونوں نے جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن دی, زرداری صاحب نے بھی دی. اب میں ایک ورکر ہوں, میں تو لیڈر ہوں نہیں. میں اس کو قبول نہیں کر سکا اور اب قبول نہیں کروں گا. تو اس کے باوجود میں چلتا رہا. لیکن آج کے دور میں اگر یہ الیکشن کرانا چاہتے ہیں تو میں جو گراؤنڈ ریالٹیز کو جانتا ہوں, میں لوگوں کے ساتھ رہنے والا آدمی ہوں.